मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो मैं जल्दी से अभी आयतों की तरफ आता हूँ। तो अल्लाह ने फरमाया व अनिस्तगफिरू रब्बकुम, अपने रब से क्या करो, गुनाहों पे माफी मांगो। तो ये कुरान ने 3 दावतें बयान की हैं, अल्लाह के साथ कोई शरीक नहीं, और नबी का काम जन्नत की लालच और जहन्नम का खौफ दिलाना। और तीसरी बात अल्लाह कहते हैं इस कुरान का पैगाम है अपने रब से क्या करो, तौबा इस्तिगफार किया करो। देखो अल्लाह को जैसे गुनाह से नफरत है ना, इसी तरह गुनाह करके आंसू बहाना उस पे और अल्लाह से माफी मांगना, इस अमल से जितनी गुनाह से नफरत है, इस अमल से मोहब्बत भी उतनी है। समझ में आ रही है बात? एक आदमी से गलती हो गई, अल्लाह का गजब कहर जोश में आता है, तौबा करेगा ना तो जितना गजब अल्लाह का हुआ था ना, उतनी ही क्या हो जाएगी, रहमत। बहुत से लोग कहते हैं कि हम गुनाह करते हैं, फिर तौबा करते हैं, फिर गुनाह हो जाता है, फिर गुनाह हो जाता है। भाई गलत है, नहीं होना चाहिए गुनाह, लेकिन हो रहा है। तो जब बार बार गुनाह करवा रहा है शैतान और इस काम से शैतान खुश होता है, तो शैतान को नाराज करो ना। वो बार बार तौबा से क्या होता है, बोलो, नाराज होता है। देखो आपके मुंह पे एक दुश्मन आया, उसने एक खींच के थप्पड़ लगा दिया, इस अमल से कौन खुश होगा, आपका, बोलो, दुश्मन। आपने कहा मेरा दुश्मन खुश हो गया है, तो दुश्मन को खुश करने का हल क्या है, दुश्मन को नाराज करना। यही है कि नहीं है? क्या हो गया भाईजान? दुश्मन जिस अमल से खुश हो रहा है तो आपको उस अमल से तकलीफ होगी ना। तभी तो YouTube पे बेइज्जती चल रही है, सोशल मीडिया पे वो उसकी बेइज्जती कराता है, जवाब में वो उसकी बेइज्जती, फेसबुक पे एक स्कॉलर एक की बेइज्जती कराता है, वो जवाब में, आजकल टीवी में 2 स्कॉलर एक दूसरे की बेइज्जती खेल रहे हैं। टीवी में रमजान में जो तमाशे होते हैं ना, पता है क्या होते हैं, चंद मुख्तलिफ मसलकों के स्कॉलर को बिठा के बेइज्जती खेलते हैं आपस। बचपन में हमारी जो छोटी बहनें कजने वजने आपा खेलती थी। आपा सुना है आपने ये लफ्ज, आपा। एक उसमें नानी बन रही है, कोई दादी बन रही है, कोई बेटा बन रहा है, कोई अब्बा बन रही है, कोई जैसे बच्चियां नहीं खेलती गुड़िया बना के, फिर गुड़िया की शादी, तो इसको कहते थे आपा खेलते हैं। कोई आप ही बन जाती है, कोई क्या। तो ऐसे ही टीवी चैनल्स में रमजान में मुख्तलिफ मसलकों के लोगों को बिठाते हैं, उनमें अक्सर वो मजबूत नॉलेज वाले होते नहीं है। अक्सर ये भी होता है, 100% की अक्सर ऐसा होता है कि मजबूत नॉलेज नहीं होती, या होती है तैयारी नहीं होती। अब वो बैठ के आप आपस में एक दूसरे की तबीयत से बेइज्जती कर रहे होते। वो कहता है तूने ऐसा किया, वो कहता है तूने ऐसा किया, वो कहता है तूने। तो रमजान शरीफ में जो तौबा इस्तिगफार का मौका था, वहां बेइज्जती प्रोग्राम, बोलो, चल रहा होता है। तो क्या बात कर रहा था मैं, ये तो बेइज्जती पे कहां से आ गए। हाँ, तो वो बेइज्जती क्यों कर रहे होते हैं, एक स्कॉलर ने दूसरे की बेइज्जती की होती है, उसको गुस्सा आना उसका हक है। भाई तूने जब मेरी इंसल्ट की है तो जवाब में मैं भी क्या करूंगा, उतनी ही इंसल्ट करूंगा। तो ये इंसान की नेचर है, जब उसको किसी से गुस्सा आता है ना, वो देखता है इसने मेरी बेइज्जती की, तो कहता है मैं भी अब इसकी क्या करूंगा, उतनी ही बेइज्जती करूंगा। तो भाई आपस में मत लड़ो। किससे लड़ो, शैतान से। शैतान आपसे गुनाह करवाता है, ऐसे जैसे रख के उसने क्या मार दिया आपके मुंह पे, थप्पड़। तो आपको भी चाहिए कि जवाब में आप भी रख के क्या मारो, थप्पड़। तो पहले थप्पड़ का इलाज इस थप्पड़ से होगा, आपको की तकलीफ खत्म हो जाएगी। आप बोलोगे अगर इसने मेरी बेइज्जती की है तो कोई बात नहीं, मैंने भी तो उसकी बेइज्जती की है। तभी जब लड़ाई होती है, लोग बता रहे होते हैं, अबे उसने तुझे एक मुक्का लगा दिया, तूने खा लिया, तो आप जवाब में कहते हैं अबे देखा नहीं मैंने भी कैसा रख के लगाया। लोग कहते नहीं है, अबे तुझे उसका चमटा तो याद है, मैंने जो आपस रिप्लाई किया था वो नहीं देखा, अभी तक उसके मुंह पे निशान है। दोस्तों एक दूसरे को बता रहे होते हैं, वो जवाब में क्या, फिर उसके बाद भी तो इसने एक मुक्का लगाया था। तो आप जवाब में कहो अबे मैं उधार रखने वाला आदमी नहीं। ये लौंडे लपाड़े ना इसी तरह की बातें कर रहे होते, भाई हमने उधार रखा ही नहीं है, उसी वक्त हमने भी टिका दिया था, पूरा रख दिया था उसके मुंह पे ले जाके। वो जवाब में क्या, फिर उसने तीसरा थप्पड़ भी तो लगाया था।
تو آپ جواب میں کہو بھائی تو سن تو لے, تو ہم نے بھی تیسرے کا جواب دے دیا تھا. تو شیطان جب دشمنی میں گناہ کرواتا ہے, آپ نے گناہ کر لیا, پہلے تو کوشش کرو گناہ ہی نہ ہو. کوئی تھپڑ مار رہا ہے تو پہلی کوشش ہوگی نہ لگے آپ کے, یہ نہیں کہ چل تو مار لے میں بھی لگا دوں گا جواب میں. کوئی بات نہیں, ہوتا ہے دشمنی میں تھپڑ ہی مارے جاتے ہیں, یہاں لگانا ذرا کھینچ کے لگا. کیونکہ میں نے بیان میں سنا ہے کہ جب کوئی تھپڑ مارے تو جواب میں جب اس کے اتنا لگا دیا جائے نا تو انسان نارمل کنڈیشن میں آ جاتا ہے. تو مار لے میں بھی مار لوں گا, ایسا نہیں ہوتا. سامنے والا تھپڑ مارنے کی کوشش کرے گا, آپ حتی الامکان بچاؤ گے, کیونکہ تھپڑ کے سائیڈ افیکٹ ہوتے ہیں. آپ نے لگا بھی دیا تو لگ تو آپ کے بھی گیا نا ایک. کیا خیال ہے بھائی؟ اور پتہ نہیں اتنی زور سے لگے کہ آپ گھوم جاؤ اور اس کو لگانے کے قابل ہی نہ بچو. تو شیطان کیا کرتا ہے, جب آپ سے گناہ کروایا کوشش کرو نہ ہو گناہ, آپ سے بچاؤ اپنے آپ کو, دور کرو اپنے آپ کو فحش فلموں سے, بد نظری سے, زنا سے, ہر شراب سے, ہر جرم سے, نماز قضا کرنے سے. پھر بھی وہ کیوں؟ اس لیے کہ ہو سکتا ہے گناہ کروا دے اور آپ میں گناہ کی وجہ سے ری ایکشن کی طاقت ختم, توبہ کی توفیق ہی ختم نہ ہو جائے کہیں. کیونکہ گناہ کرنے سے دل میں سیاہی آتی ہے, اللہ سے دور ہو جاتا ہے, دور ہوتا ہے تو اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کے سوری کرنے کا دل نہیں چاہتا. پھر انسان کا دور ہو جائے گا نا اللہ سے, دل نہیں چاہے گا کہ میں اللہ سے رو کے معافی مانگوں, دل پہ کالک آتی ہے. کوشش کرو نہ ہو گناہ, ہو گیا ہے تو بھائی شیطان کو تھپڑ جو لگتا ہے وہ کس سے؟ توبہ کرنے سے. حدیث میں آتا ہے نا, عرفات کے دن شیطان اتنا ذلیل ہوتا ہے نا, اپنے سر پہ خاک پھینکتا ہوا پھرتا ہے. کیوں؟ وہ ذلیل ہو جاتا ہے کہ میری ساری محنت کیا ہو گئی؟ برباد. کیونکہ عرفات کا دن سب سے زیادہ توبہ ہوتی ہے میدان عرفات میں. توبہ استغفار, سب گناہوں سے لوگ سب سے زیادہ معافی کس دن مانگتے ہیں؟ میدان عرفات میں. اتنا غصہ آتا ہے شیطان کو. تو توبہ جو ہے نا, توبہ, تبھی تو شیطان نے جب اللہ سے کہا تھا نا کہ میں ان سے گناہ کرواؤں گا, تو اللہ نے کیا جواب میں کہا؟ جو توبہ کر لے گا میں اس کے گناہ کو معاف. دیکھو شیطان نے جب آدم علیہ السلام سے گناہ کروایا کتنا خوش ہوا ہوگا نا وہ, جب غلطی کروائی کتنا خوش ہوا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ یار جس کی وجہ سے مجھے سجدے سے روکا گیا, میں جنت میں نہیں جاؤں گا تو اب اس کو بھی جانے نہیں دوں گا. لیکن جب آدم علیہ السلام نے توبہ کی اور اللہ نے کہا ثم اجتباہ ربہ, رب نے دوبارہ ویسا ہی منتخب بنا لیا جیسے پہلے. شیطان کو کتنا غصہ آیا ہوگا, یار غلطی کروا کے بھی وہی مقام جو غلطی سے پہلے تھا, غلطی ہو کے بھی ان کو سزا نہیں مل رہی, تو اس سے بہتر تو یہی تھا کہ میں غلطی نہ ہی کرواتا, میری محنت برباد ہو گئی کہ نہیں ہو گئی. تو توبہ سے شیطان کو بہت شدید تکلیف ہوتی ہے. تو اگر شیطان نے گناہ کروا دیا, تھپڑ مار دیا, آپ نے بھی جواب میں پورا ریپلائی کرنا ہے, کھینچ کے کیا مارنا ہے؟ تھپڑ. اور وہ تھپڑ ہوگا توبہ کا. تو قرآن میں نا استغفار کو بہت اللہ نے بیان کیا. اللہ نے یہ تو کہا ہی نہیں ہے میری قوم تم سے گناہ چھوٹتے کیوں نہیں ہے. اے میری قوم اگر نہیں چھوٹ رہے تو اس سے کیا کرو؟ معافی مانگو. یا قوم استغفروا ربکم انہ کان غفارا, وہ معاف کرنے والا ہے, اس سے سوری کرو. تعلق تو ختم نہ کرو نا اس سے, اجنبی تو نہ بن جاؤ اللہ سے کہ پتہ ہی نہ کون خدا ہے, کون ہمیں کھلاتا ہے, کون پلاتا ہے. معافیاں تو مانگو, ریلیشن تو رکھو. مولانا شلوی تھانوی رحمۃ اللہ نے بڑی پیاری بات لکھی ہے. انہوں نے فرمایا جن سے گناہ نہیں چھوٹ رہے نا, وہ توبہ کا تعلق ہی اللہ سے قائم کر لیں. لا تعلقی بہت بری چیز ہے, سمجھ رہے ہو؟ لا تعلقی کیا ہے؟ اللہ کو اپنی ڈکشنری سے نکال دینا بڑا جرم ہے. تعلق ہو, بھلے ندامت کا ہو, شرمندگی کا تعلق ہو, تعلق تو ہو نا. توبہ کی وجہ سے کم از کم ریلیشن تو ہوگا اللہ سے. بے شک وہ ریلیشن شرمندگی والا ریلیشن ہے کہ ہم آپ سے شرمندہ ہیں, لیکن اگر آپ نے توبہ بھی چھوڑ دی تو تھوڑے دنوں میں اللہ اور آپ کا ریلیشن بالکل ختم. جیسے جاپانیوں کا ہے, جیسے فرانسیسیوں کا ہے, جیسے جرمنی والوں کا ہے. ان کی تو ڈکشنری میں اللہ